सिखाएंगे वो लोग जो नचनिए हैं, दीन सिखाएंगे वो लोग जो गवैये हैं, दीन सिखाएंगे वो लोग जो स्क्रीन पर आकर के ज़िना करते हैं। हमें सीरियलों से दीन सीखने की जरूरत नहीं, हमें दीन सिखाने के लिए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जात काफी है। हमें दीन सिखाने के लिए असहाबे मुस्तफा की जात काफी है। हमें दीन सिखाने के लिए अहले बैत की जात काफी है। हमें दीन सिखाने के लिए गौस व ख्वाजा की जात काफी है। हमें दीन सिखाने के लिए सूफिया की जात काफी है। हम सीरियल से दीन सीख रहे हैं। या अल्लाहु अकबर। बुजुर्गान चिश्त अहले बहिश्त में बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर उस हस्ती का नाम है। अल्लाहु अकबर। चिश्तियत की तारीख मुकम्मल नहीं होती जब तक के बाबा साहब का नाम ना आ जाए, उनकी खिदमात ना आ जाए। ये बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर है जिसने आफताब में चिश्त में दो ऐसे शेर पैदा किए हैं या दो ऐसे आफताब जगमगाए हैं, एक बाबा निजामुद्दीन औलिया और एक सरकार साबिर कलियर, जिसने सिलसिले चिश्तिया को चार चांद लगा दिए हैं। वही बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह की जवानी है। और जवानी में आपको ख्याल आया है कि मैंने किसी पीर को तलाश करना है और पीर के हाथ पर बैअत करना है। आप जानती हैं पीरी मुरीदी का सिलसिला भी चल रहा है। आप भी किसी से मुरीद होंगे या मुरीद होने का जहन होगा, अगर है तो मेरी गुजारिश है कि आप मेरे बाद मगरिब के बाद शेख तरीकत हुजूर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी तशरीफ लाएं तो आप मुरीद हो सकती हैं। बहरहाल एक ज़िमनी बात मैंने की तो अल्लाह अकबर। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर को भी पीर ढूंढने का एक शौक था कि कोई अच्छा सा पीर मिल जाए, इसलिए कि याद रखना अगर पीर अच्छा मिल जाता है तो इंसान जल्दी अल्लाह तक पहुंच जाता है, खुदा तक कुर्ब हासिल कर लेता है, इबादतें महफूज हो जाती है, इबादतें की लज्जतें दुबाला हो जाती है, बल्कि इबादतों की लज्जतें वह बढ़ती चली जाती है, रूहानी तरक्की होती है अच्छे पीर की वजह से। तो उस वक्त तो लोग जो है पीर ढूंढा करते थे और ढूंढ ढूंढ करके मुरीद हुआ करते थे। अल्लाह अकबर। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर की जवानी है और जवानी की भी शुरुआत है। अल्लाह अकबर। बाबा साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह पीर ढूंढते ढूंढते जो है हजरत सैयदना शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी की खानकाह में पहुंचे। अल्लाह अल्लाह। जब शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी की खानकाह में पहुंचे तो वहां पर पहुंचने के बाद उस वक्त खानकाह में कदम रखा जब लोग खाने के लिए दस्तरख्वान पर बैठ रहे थे। बाबा साहब को एक नजर में हजरत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी ने देखा। बहुत बड़े बुजुर्ग है शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी, गौस पाक मुर्शिद के डायरेक्ट शागिर्द हैं और खलीफा भी हैं। और उनकी खानकाह के अंदर बाबा साहब पहुंचे मुरीद होने के लिए। दस्तरखान लग चुका था। एक नजर में बाबा साहब को देखा, पहचान गए, इसलिए कि साहिबे नजर के लिए इंसान को पहचानना कोई मुश्किल नहीं होता। उन्होंने पहचान लिया कोई मामूली जवान नहीं है, लेकिन चूंकि दस्तरखान लग चुका था इशारा किया, बैठ गए। बैठने के बाद बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े फजला, बड़े बड़े दानिश्वर हजरत सरकार शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी के दस्तरखान पे बैठे थे। सबके हाथ धुलाए जा रहे थे। अल्लाह अकबर। दस्तरखान पे हाथ धुलाने का सूफिया के यहाँ तरीका ये है कि अल्लाह अकबर जो है वो हाथ धुलाए जाते हैं एहतराम के साथ, ताज़ीम के साथ, तकरीम के साथ। और चूंकि अजनबी थे उस महफिल में हजरत सैयदी बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर और उम्र में सबसे कम थे, तो हुआ ये कि जब आपको बिठाया गया तो शुरुआत आप ही से की गई। बाबा फरीद से शुरुआत की गई हाथ धुलाने की। इधर कनीज थी, कनीज हाथ धुलाने के लिए आई तो बाबा साहब ने कनीज के चेहरे की तरफ नजर की और हाथ धुलने लगे। और कनीज पानी डालती गई, हाथ धुलते गए, पानी डालती गई, हाथ धुलते गए। एक लोटा पानी खत्म, दूसरा लोटा पानी खत्म, तीसरा लोटा पानी खत्म, लोटे पे लोटा खत्म होता जा रहा है और सब लोग उन्हीं को मुतवज्जे होकर देख रहे हैं। बाज लोग घूर के देख रहे हैं, बाज लोग एक दूसरे को कोनी का इशारा कर रहे हैं, बाज कंखियों का इशारा कर रहे हैं। इन जनाब को देखो, हाथ धोने की औकात नहीं, हाथ धोने की हैसियत नहीं, हाथ धोने का सुन्नत तरीका मालूम नहीं, और इतने बड़े पीर शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी से मुरीद होने के लिए चले आइए जनाब। और उसके बाद बाबा साहब देर तक हाथ धोते रहे, धोते रहे, धोते रहे। हजरत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी भी कभी तवज्जो करते, कभी आंखें जो है वो किसी और तरफ फेर लेते, कभी तवज्जो करते, कभी आंखें किसी और तरफ फेर लेते। चूंकि बैठने वाले उस मंजिल के न थे, शेख शहाबुद्दीन समझ रहे थे मामला क्या है और बात क्या है और हालात क्या है। बहरहाल सब
نے پھر اپنی اپنی حیثیت کے مطابق ہاتھ دھوئے، کھانا شروع ہوا۔ کھانا شروع ہونے کے بعد جب کھانا ختم ہو گیا، اچھا حیرت کی بات یہ ہے کہ جب کھانے سے پہلے ہاتھ دھلے جاتے ہیں تو ہاتھ میں کچھ لگا تو نہیں ہوتا، تو آدمی جلدی ہاتھ دھو لیتا ہے، لیکن کھانے کے بعد جب ہاتھ دھلے جاتے ہیں تو آدمی تھوڑا دیر تک دھوتا ہے، اور اس کا الٹ ہو گیا۔ کھانے سے پہلے کئی لوٹے گوا دیے اور کھانے کے بعد نارمل ہاتھ دھو لیا۔ لوگوں کو اس پر بھی حیرت ہوئی کہ پہلے ہاتھ میں کچھ نہ تھا، اتنا دھویا، اور جب ہاتھ میں جو ہے وہ کھانا کھانے کے بعد کچھ نہ کچھ لگ جاتا ہے تو بہت نارمل دھویا۔ تو حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے کہا، شہزادے فرید یہ بتاؤ کہ آپ نے اتنا پانی ضائع کر دیا ہاتھ دھونے کے اندر، آپ کو نہیں پتا ہاتھ دھوتے وقت اتنا پانی ضائع کرنا اسلام نے اسراف کہا ہے، اور اسراف اسلام میں جائز نہیں ہے، ناجائز ہے اسراف اسلام کے اندر، تو تم نے اسراف کیا بیٹے، اور آپ مرید ہونے آئے ہیں۔ تو بابا صاحب نے جیسے ہی سنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کا سوال، چونکہ شیخ صاحب جانتے تھے کیا ہے، لیکن وہ بیٹھے ہوئے جو محترس تھے اور ان کے دل و دماغ میں کچھ چل رہا تھا، ان کا ذہن صاف کرنا چاہتے تھے، اس لیے کہ بدگمانی سے ان کو بچانا تھا، اور بدگمانی حرام ہے، اور حرام گناہ کبیرہ ہے بدگمانی۔ اللہ اکبر۔ جیسے ہی بابا صاحب سے سوال ہوا، تم نے اتنا پانی کیوں ضائع کر دیا، تو بابا صاحب فرماتے ہیں، حضور اگر گستاخی معاف ہو تو ایک بات عرض کروں، جیسے ہی آپ کی کنیز ہاتھ دھلانے کے لیے آئی اور اس کی پیشانی پر میری نظر پڑی، اس کی پیشانی پر میری نظر پڑی، تو اس کی پیشانی پر جہنمی لکھا ہوا تھا، اس کی تقدیر میں جہنمی لکھا ہوا تھا۔ فرمایا حضرات میں ہاتھ نہیں دھو رہا تھا، اپنے ہاتھوں سے آپ کی اس کنیز کی تقدیر دھل رہا تھا۔ مجھے تو یہ احساس تھا کہ جو کنیز حضرت شہاب الدین عمر سہروردی کی خانقاہ میں اتنے بڑے بڑے بزرگوں کی خدمت کرتی ہے وہ جہنم میں کیسے جا سکتی ہے، تو میں ہاتھ میں اس کی تقدیر دھل رہا تھا۔ جب تک کہ تقدیر دھل نہ سکا اس وقت تک کہ ہاتھ دھلتا رہا، میں نے پانی ضائع نہیں کیا، بلکہ میں اس کی خدمت لیتا رہا، اور اس کی خدمت کی بنیاد پر اس کی تقدیر کو صاف کرتا رہا۔ اللہ اکبر۔ اس وقت پتہ چلا لوگوں کو کہ آنے والا جاہل گوار نہیں ہے، بلکہ یہ تو وہ پڑھ رہا ہے جو ہم نہیں پڑھ سکتے، یہ تو وہ دیکھ رہا ہے جو ہم نہیں دیکھ سکتے۔ اس وقت حضرت شہاب الدین صاحب عمر سہروردی نے فرمایا، جو مرید ہونے سے پہلے یہ مقام رکھتا ہو، جس کو مرید ہونے سے پہلے یہ مقام مل گیا ہو، اس کا حصہ میرے پاس نہیں ہے، بلکہ میرے بھائی قطب الدین بختیار کاکی کے پاس ہے، تمہیں وہاں جانا چاہیے۔ اللہ اکبر۔ لیکن کسی نے دھیرے سے پوچھا، فرید مسعود یہ بتا کہ مرید ہونے سے پہلے آخر کون تیرا مرشد ہے جس نے تجھے اس مقام پر پہنچا دیا؟ تو بابا فرید فرماتے ہیں، جس نے مجھے اس مقام پر پہنچایا اس مرشد کو میری امی جان کہا جاتا ہے۔ میری ماں نے مجھے تربیت کر کے یہاں تک پہنچایا، میری ماں نے میرے پیٹ میں کبھی لقمہ حرام آنے نہیں دیا، میری ماں نے میرے پیٹ میں کبھی ڈاؤٹ فل مشتبہ لقمہ آنے نہیں دیا۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بہنوں، پتہ چلا جب تک کہ ماں نیک نہ ہو اس وقت تک اولاد کو نیک دیکھنے کا تصور ایک محض خواب ہے، خواب۔ جو ماں خود نمازی نہ ہو وہ ماں اپنی اولاد کو نمازی نہیں بنا سکتی۔ آج ماؤں کو سیریل کا وقت، آج ماؤں کو بیٹھ کر غیبت کرنے کا وقت، آج ماؤں کو فضول باتیں کرنے کا وقت، آج ماؤں کو آوارہ گردی کرنے کا وقت، آج ماؤں کو زیور اور پتہ نہیں کیا کیا کے شوق۔ اللہ اکبر۔ کیا وہی شوق نماز کا بھی ہے جو شوق زیور کا ہے؟ ہر شادی میں نئے کپڑوں کا جو شوق ہے وہی شوق نماز کا بھی ہے؟ سن لو